वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सऊदी अरब से उम्रे की दावत। ज़राए के मुताबिक रेकॉर्डिंग पर सऊदी अरब की जानिब से $1 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात तय होने के बाद वज़ीर आज़म सऊदी अरब रवाना होंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्ट से मुतल्लिक बातचीत होगी। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की भी दावत दी जाएगी। सऊदी अरब के साथ ज़राअत समेत दीगर मुतअद्दिद शोबों में भी ताउन जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सऊदी अरब से उम्रे की दावत। ज़राए के मुताबिक रेकॉर्डिंग पर सऊदी अरब की जानिब से $1 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात तय होने के बाद वज़ीर आज़म सऊदी अरब रवाना होंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्ट से मुताल्लिक बातचीत होगी। सऊदी अरब के साथ ज़राअत समेत दीगर मुतअद्दिद शोबों में भी ताउन जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब से उम्रे की दावत। ज़राए के मुताबिक रेकॉर्डिंग पर सऊदी अरब की जानिब से $1 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होने के बाद वज़ीर आज़म सऊदी अरब रवाना होंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्ट से मुताल्लिक बातचीत होगी। मोहम्मद बिन सलमान को दौरा पाकिस्तान की भी दावत दी जाएगी। सऊदी अरब के साथ ज़राअत समेत दीगर मुतअद्दिद शोबों में भी ताउन जारी है। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सऊदी अरब से उम्रे की दावत। ज़राए के मुताबिक रेकॉर्डिंग पर सऊदी अरब की जानिब से $1 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात तय होने के बाद वज़ीर आज़म सऊदी अरब रवाना होंगे। वर्ल्ड बैंक का बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का मुतालिबा। वर्ल्ड बैंक का कहना है बिजली और गैस की कीमतों पर इस्लाहात को रसदी लागत से मुंसलिक रखा जाए। रसदी लागत से बिजली और गैस सेक्टर में बढ़ते गर्दिशी कर्ज को महदूद किया जा सके। वर्ल्ड बैंक ने पेंशन इस्लाहात का भी मुतालिबा कर दिया। कहा पब्लिक सेक्टर पेंशन का माली बोझ कम करने के लिए फौरी इस्लाहात की जाएं। वर्ल्ड बैंक का ज़ाती इनकम टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात का भी मुतालबा। मुझे सेहत और माहौल को नुकसान पहुंचाने वाली अशिया पर टैक्स बढ़ाया जाए। वर्ल्ड बैंक का बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का मुतालबा। वर्ल्ड बैंक का कहना है बिजली और गैस की कीमतों में इस्लाहात को रसदी लागत से मुंसलिक रखा जाए। रसदी लागत से बिजली और गैस सेक्टर में बढ़ते गर्दिशी कर्ज को महदूद किया जा सके। वर्ल्ड बैंक ने पेंशन इस्लाहात का भी मुतालबा कर दिया। कहा पब्लिक सेक्टर पेंशन का माली बोझ कम करने के लिए फौरी इस्लाहात की जाएं। वर्ल्ड बैंक का ज़ाती इनकम टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात का भी मुतालबा। मुझे सेहत और माहौल को नुकसान पहुंचाने वाली अशिया पर टैक्स बढ़ाया जाए। वर्ल्ड बैंक का बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का मुतालबा। वर्ल्ड बैंक का बिजली और गैस की कीमतों में इस्लाहात को रसदी लागत से मुंसलिक रखा जाए। रसदी लागत से बिजली और गैस सेक्टर में बढ़ते गर्दिशी कर्ज को महदूद किया जा सके। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास शुरू। वफाकी काबीना 6 नुकाती एजेंडे पर गौर करेगी। काबीना कौमी असम्बली में पेश करने के लिए एक इकनॉमिक पॉलिसी स्टेटमेंट की मंजूरी देगी। वफाकी काबीना सदर SME बैंक ताहिर हुसैन के इस्तीफे और नए सदर के तकर्रुर की मंजूरी दे दी गई है। मजीद क्या तफसीलात है जानते हैं खालिद महमूद से। खालिद बताइएगा। जी देखें जी, वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत शुरू हुआ है और आज के इजलास का 6 नुकाती एजेंडा है, जिसमें वफाकी काबीना सदर SME बैंक ताहिर हुसैन के इस्तीफे और नए सदर की तकर्री की मंजूरी देगी। इसके अलावा काबीना कौमी असम्बली में पेश करने के लिए इकनॉमिक पॉलिसी स्टेटमेंट की भी मंजूरी देगी, जबकि साबिक नेवल चीफ एडमिरल अमजद खान नियाजी को गैर मुल्की अवार्ड वसूल करने की भी मंजूरी दी जाएगी। इसके अलावा पुलिस की तहवील में एक शहबाज शबीर नामित शख्स था जिस पर तशद्दुद किया गया था और उसकी इंक्वायरी कमीशन की जो रिपोर्ट है वो भी आज इस कैबिनेट इजलास में पेश की जाएगी, जबकि कौमी कमीशन बराए खवातीन के अरकान की तकरीर भी आज कैबिनेट में जो है वो पेश की जाएगी। इसके अलावा मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है, माशी सूरत हाल है, उस पर भी आज काबीना के इजलास में गौर किया जाएगा। जी खालिद महमूद, आपका शुक्रिया। नई वफाकी काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी का पहला इजलास आज तलब। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ECC इजलास की सदारत करेंगे। ECC इजलास में 9 निकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान को गंदम पर सब्सिडी के लिए तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी दी जाएगी। HSC के लिए $3 अरब 82 करोड़ रुपए की तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी भी मुतवक्के। नई वफाकी काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी का पहला इजलास आज तलब। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगजेब ECC इजलास की सदारत करेंगे। ECC इजलास में 9 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान को गंदम पर सब्सिडी के लिए तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी दी जाएगी।
اسرائیل کو اسلحے کی فروخت بند کی جائے، پاکستان کی قرارداد پر آج اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل میں بحث ہوگی۔ پاکستان کی قرارداد کے مسودے میں غزہ میں نسل کشی کے خطرے کا حوالہ دیا گیا ہے۔ قرارداد پیش کرنے میں بولیویا، کیوبا اور جنیوا میں فلسطینی مشن مشترکہ طور پر شریک ہیں۔ اسرائیل کو اسلحے کی فروخت بند کی جائے، پاکستان کی قرارداد پر آج اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل میں بحث ہوگی۔ پاکستان کی قرارداد کے مسودے میں غزہ میں نسل کشی کے خطرے کا حوالہ دیا گیا ہے۔ قرارداد پیش کرنے میں بولیویا، کیوبا اور جنیوا میں فلسطینی مشن مشترکہ طور پر شریک ہیں۔ اسرائیل کو اسلحے کی فروخت بند کی جائے۔ غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم کی مذمت کرتے ہیں ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی ہفتہ وار بریفنگ۔ کہا غزہ پر عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کیا جائے، عالمی عدالت کا حکم نہ ماننے پر اسرائیل کا محاسبہ کیا جائے۔ غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم کی مذمت کرتے ہیں ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی ہفتہ وار بریفنگ۔ کہا غزہ پر عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے میرے ساتھ سینیٹر شبلی فراز، عمر ایوب خان، انتظار حسین پنجوتھا اور سینیٹر علی ظفر کو نئے فوکل پرسنز کے طور پر تعینات کیا ہے۔ بیرسٹر گوہر کا ٹویٹ کہتے ہیں اس سے پہلے بانی پی ٹی آئی نے ڈیالہ جیل سے عمیر نیازی اور شیر افضل مروت کو بھی فوکل پرسن تعینات کیا تھا۔ شیر افضل مروت اور عمیر نیازی کو فوکل پرسن کی فہرست سے نکال دیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی نے میرے ساتھ سینیٹر شبلی فراز، عمر ایوب خان، انتظار حسین پنجوتھا اور سینیٹر علی ظفر کو نئے فوکل پرسنز کے طور پر تعینات کیا ہے۔ بیرسٹر گوہر کا ٹویٹ جس میں انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے بانی پی ٹی آئی نے اڈیالہ جیل سے عمیر نیازی اور شیر افضل مروت کو بھی فوکل پرسن تعینات کیا تھا۔ شیر افضل مروت اور عمیر نیازی کو فوکل پرسن کی فہرست سے نکال دیا گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ عید الفطر کی تعطیلات، ہفتے میں 6 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 13 اپریل تک چھٹیاں ہوں گی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہفتے میں 5 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 12 اپریل تک تعطیلات ہوں گی۔ عید کی تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے جس کے مطابق عید الفطر کی تعطیلات ہفتے میں 6 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 13 اپریل تک ہوں گی، جبکہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہفتے میں 5 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 12 اپریل تک تعطیلات ہوں گی۔ عید کی تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ عید الفطر کی چھٹیاں ہفتے میں 6 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 13 اپریل تک ہوں گی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہفتے میں 5 روز کام کرنے والے دفاتر میں 10 سے 12 اپریل تک چھٹیاں ہوں گی۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ کی پیارا رمضان ٹرانسمیشن میں ہوئی 23ویں روزے کی افطار۔ وسیع الدین سہروردی بنے آج کے مہمان۔ دیکھیے پیارا رمضان ایکسپریس انٹرٹینمنٹ پر روزانہ سپہر 3 بجے سے۔ کوئٹہ میں عید کی خریداری عروج پر پہنچ چکی ہے۔ پشتون اور بلوچی ٹوپی اور واسکٹ کی دکانوں پر رش لگ گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد نعمان افضل سے۔ عید کی خریداری ہو، بلوچی اور پشتون ٹوپی نہ خریدی جائے تو عید کی تیاری ادھوری لگتی ہے۔ کوئٹہ شہر کے بازاروں میں ان دنوں خریداری عروج پر پہنچ گئی۔ لیاقت بازار، سرکولر روڈ، مکانگی اور دیگر مارکیٹوں میں بلوچی اور پشتون ٹوپیوں کی دکانوں میں صبح سے شام تک رش رہتا ہے۔ عید کے موقع میں جو ہم لوگ ٹوپی لیتا ہے ہمیشہ لیتے ہیں، بس یہ عید میں جو ہے ٹوپی اسپیشل ٹوپی پہنتے ہیں ہم لوگ، یہ پٹھانوں کا رسم و رواج ہے۔ مارکیٹ میں رکھی جانے والی واسکٹوں کی مانگ بڑھ گئی، جن کی قیمت 500 سے 10,000 روپے تک ہے۔ عید کے دنوں میں ٹوپی کی مانگ میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ 5-4 دن ہے بس، اس میں ہم لوگوں کا ماشاءاللہ کام بہت اچھا چلتا ہے نا، ابھی جو ہے بہت زیادہ چلتا ہے انشاءاللہ۔ یہ ٹوپی جو جتنا ہم لوگ مثال بیچ دیتے ہیں وہ سارے لوگ خرید دیتے ہیں نا۔ بلوچستان کے زیادہ تر بلوچ پشتون علاقوں میں عید کے موقع پر شلوار قمیض کے ساتھ چپل، واسکٹ، ٹوپی کو لازمی جز تصور کیا جاتا ہے۔ محمد نعمان افضل، ایکسپریس نیوز، کوئٹہ۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ express.pk۔ آپ ہمیں فیس بک اور ایکس پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔